बॉस न्यूज़ मैं आपका अपना होस्ट इमरान बशीर। आज हम मौजूद हैं एन 127 पीपी 161 यूसी 225 के अंदर। ये वो इलाका है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गढ़ कहा जाता है, जिसको कोल लाहौर स्टेशन। ये कारोबारी लिहाज से देखा जाए तो कारोबारी लिहाज से भी बहुत आउट क्लास है। शोबा तलीम के हवाले से देखा जाए तो बहुत अच्छा है। हर लिहाज से मार्केटिंग के हिसाब से बहुत अच्छा है। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो इधर के जनरल काउंसलर जनाब मोहम्मद रियाज साहब है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? मैं अल्लाह का शुक्र है बेहतरीन। आप सुनाएं, आप ठीक हैं? जी शुक्र अल्लाह का। अच्छा, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, बॉस न्यूज़ का शुक्रिया जो मेरे घर तशरीफ लाए और मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं। और मैं अपने इलाके की आवाज़ मानता हूँ और इमरान शाह साहब का मैं बहुत मशहूर हूँ और मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ तहे दिल से। वो भी हमारी तरह ही हमारे कारकुन हैं, हमारे भाई हैं और उन्होंने ये जो बॉस न्यूज़ शुरू किया, ये बड़ा अच्छा है। उनका एक हमने स्टेप है जो मुख्तलिफ वर्कर्स के पास जा रहे हैं और उनकी राय ले रहे हैं और उनकी राय से लोग मुस्तफीद भी होते हैं। ये बेसिकली आवाज ही वर्कर की आवाज है। बॉस न्यूज़ आवाज ही वर्कर की है। बिल्कुल, आप ठीक कह रहे हैं, बॉस न्यूज़ वर्कर की ही आवाज़ है। जी डॉक्टर साहब, मुझे बताएंगे कि तरक्की काम जो आपके इलाके में हो रहे हैं, मैंने देखा है कि जगह जगह पर खुदाई हुई है, पाइप डले हुए हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे आप? आपने जगह जगह पे जैसे खुदाई देखी है, वहाँ पे तख्तियाँ भी लगी आपने देखी होंगी। उनके ऊपर एमएनए अतातार साहब और अपने एमपीए उमर शेरजा भट्ट साहब के नाम भी होंगे। और माशाल्लाह वो जब से इस इलाके में हमारे एमएनए बने हैं अतातार साहब और उमर शेरजा भट्ट साहब, उस वक्त से लेकर जब से अब तक इलाके में बेशुमार काम शुरू हो चुके हैं। मैं गिनवाना चाहूँ भी तो वो गिने नहीं जाएंगे। मुख्तलिफ स्ट्रीट हैं जहाँ पे क्या कहते हैं वाटर सप्लाई का काम हो रहा है, किसी जगह पे सुई गैस का काम शुरू हो रहा है, किसी जगह पे टॉप टाइल लग रही है, किसी पे क्या कहते हैं वासा का काम शुरू है। बेशुमार काम ऐसे हैं जो शुरू हैं, जो पिछले 7-8 साल से रुके हुए थे। जैसे आपको पता है कि जब हमारी पहली गवर्नमेंट थी उसमें जो हमारा आखिरी टेन्योर था, तो उस वक्त साकर निसार साहब ने हमारे साथ जो किया था उसी का हमने तो खमियाजा भुगता था तकरीबन 6 से 7 साल। उसमें वो आपको पता है वो दूसरी गवर्नमेंट आ गई, उसमें भी हमारे एमएनए एमपी तो थे, लेकिन वो जो काम तरक्याती हो सकते थे वो हम नहीं करवा सके। लिहाजा अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि अतातार साहब और उमर शेरजा भट्ट साहब हमारे साथ शाना बिशाना है। दिन रात एक किया हुआ उन्होंने और जो उन्होंने अपनी कैंपेन में लोगों के साथ वादा किया था वो अल्हम्दुलिल्लाह वो अपना वादा पूरा कर रहे हैं। यानी कि आपका जो मकसद है कि आपके इलाके में जो भी आवाम के मसले थे वो अतातार साहब ने और उमर शेरजा भट्ट साहब ने अपने जो वादे थे वो उन्होंने पूरे कर दिखाए। आपके जो तरक्की काम थे वो काफी हद तक हो चुके हैं और बस उनको अब कंप्लीट टचिंग देनी है उसकी। हाँ, कंप्लीट भी हो चुके हैं और काफी सारे ऐसे काम भी हैं जो अभी पाइपलाइन में हैं और उनके साथ लोगों के साथ हमने वादा किया हुआ और वो भी इंशाल्लाह ताला वो भी काम हमने अता साहब और उमर साहब शेरजा भट्ट साहब के आगे रखे हुए हैं। जैसे ही उनकी बारी आएगी वो भी काम होगी अल्हम्दुलिल्लाह। काम यहाँ पे आप कोई नहीं रुकने वाला। अच्छा, मुझे अब ये बताएंगे कि जैसे हमारे सीएम पंजाब मरीम नवाज साहब ने एक मुहिम चलाई थी उन्होंने साफ सुथरा पंजाब, तो साथ उन्होंने एक और भी मुहिम चलाई थी कि शोबा तालीम के हवाले से कि तालीम एजुकेशन बच्चों को बहुत जरूरी है। तो आपके इलाके में कितने गवर्नमेंट स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं? हमारे इलाके में तो काफी है, लेकिन मेरी वार्ड में एक अपना गर्ल्स कॉलेज है। आप पीपी में कितने हैं? हमारी पीपी में तो मैंने कहा बेशुमार है। मेरी यूसी में एक गर्ल्स कॉलेज है, फिर प्राइमरी स्कूल है, फिर हाई स्कूल है बच्चियों का और वो उसमें आला तालीम दी जा रही है और वक्तन फवक्तन हम उधर का विजिट भी करते रहते हैं। जो भी उनके मसले मसाइल होते हैं छोटे मोटे उनसे हम शेयर भी करते हैं। और एक हमारे यूसी 225 में डिस्पेंसरी भी है जो वहाँ पे लोग अपने बच्चों की मेडिसिन वगैरह लेने जाते हैं और अपना वहाँ से मुस्तफीद होते हैं। डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं कि जो डिस्पेंसरी है वो सरकारी है और वहाँ पर जो लोग आते हैं, जब आम आती है अपनी दवाइयाँ लेने के लिए, उनको दवाइयाँ फ्री मिलती हैं? जी, वो सरकारी है और फ्री दवाइयाँ मिलती हैं। वैक्सीनेशन भी उधर फ्री होती है। वो अपने बच्चों का ज़ाहिर बात जो पैदाइशी टीके होते हैं वहाँ से लगवाते हैं और बड़े आसानी से जाते हैं लोग और अपना काम करवा के वापस आ जाते हैं। जी डॉक्टर, ऐसा मुझे ये बताएंगे कि आपके इस वार्ड के अंदर कितने गवर्नमेंट स्कूल हैं कि जिनकी आपने जाके खुद जाके वहाँ पर वर्किंग की है, और कितने कॉलेजेस ऐसे हैं कि जो आपने खुद जाके चेक करते हैं उनको?
میری وارڈ میں ایک گورنمنٹ کالج ہے اور ایک گورنمنٹ ہائی اسکول ہے اور ایک پرائمری اسکول ہے بچیوں کا، اور وقتاً فوقتاً وہاں پہ وزٹ ہوتا رہتا ہے، ہم وزٹ کرتے ہیں اور ان کی جو پرنسپل ہے ان سے بات ہوتی ہے، جو بھی ان کے چھوٹے موٹے مسئلے ہوتے ہیں وہ ہم عطا صاحب اور ایم این اے اور عمر صاحب ہمارے ایم پی اے، ان کو ہم نوٹس میں لے جاتے ہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد بھی ہوتا ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ اس وارڈ کے یوسی 225 کے آپ جنرل کونسلر ہیں، تو مجھے یہ بتائیں، جیسے میں یہاں پر آیا ہوں تو ماشاء اللہ کام کے حوالے سے میں دیکھا تو میں نے ٹرانسلیشن کی پرفارمنس آپ لوگوں کی یہاں پر کاروبار اچھا ہے آپ کا، لیکن جو بچیاں اسکول کالجز میں جاتی ہیں ان کے لیے ٹرانسپورٹ کا کیا انتظامات ہیں؟ کیونکہ اسکول اسٹاف تو میرے کہا بہت دور ہے یہاں سے۔ بھائی جان یہ اس طرح ہے کہ ہمارے قریب ہی ہے کیو بلاک میں اسٹاف ہے 61 نمبر بس کا مزدہ کا، وہ ایک عرصہ دراز سے کوئی پچھلے 7-8 سال سے بند پڑا ہوا ہے، تو میں اپنی آواز سے اپنی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کو پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ جو آپ نے الیکٹرک بسوں کا ایک پروجیکٹ شروع کیا اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے، اور وہ الیکٹرک بسیں ادھر بھی آنی چاہیے جس پہ وہ یہاں کی بچیاں مائیں بیٹیاں وہ جو اپنا اسکول کالج جانے کے لیے ان کو بہت ساری دشواری ہوتی ہے وہاں پہ، یہاں پہ ٹرانسپورٹ نہیں ہے، اگر وہ یہاں پہ ہوگی تو اپنے اسکول کالج اور اپنے یونیورسٹی آسانی سے جا سکے گی۔ یہ جو ڈاکٹر ریاض صاحب نے جو بات کی یہ بڑی پائیدار اور بڑی زبردست بات ہے کہ دیکھیں انہوں نے کہا تھا کہ پہلے یہاں پر اسٹاف تھا، اب وہاں پر گاڑی کوئی نہیں کھڑی ہوتی ہے، کوئی گاڑی یہاں پر اسٹاف نہیں کرتی، اب لہٰذا یا تو الیکٹرک بس اور یا پھر ہم اسپیڈو بس جو چل رہی ہے وہاں پر ہمیں ایک سہولت مل جائے تو وہاں جو ہماری بچی ہیں اور جو ہماری خواتین کہیں جاتی ہیں بھائی پڑھنے کے لیے یا کوئی بھی خواتین جاتی ہیں کسی شاپنگ کرنے کے لیے تو ان کو آسانی سے وہاں سے گاڑی مل۔ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ NM127 کے اگر ہم مرکزی دفتر کے حوالے سے بات کریں تو وہاں پر جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، ایک ہمارا گلدستہ بنا ہوا پاکستان مسلم لیگ نون کا، اس کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ وہ دیکھیے وہاں پہ ایک بڑا خوبصورت گلدستہ ہے، وہاں پہ عطا طاہر صاحب کی والدہ ہیں، وہ ہماری بھی والدہ ہیں، اور بڑے وہ کیا کہتے ہیں ایک شفقت والا ہاتھ ہوتا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے وہ ملتی ہیں بڑے خلوص کے ساتھ، اور باقی ادھر اسد ابراز صاحب ہیں، ایڈی صاحب ہیں، شباز طالب بھائی ہیں، اور قدرت اللہ بھائی ہیں، حاجی قدرت اللہ صاحب ہیں، یہ سارے دوست ادھر ہوتے ہیں، جو بھی اویلیبل ہوتا ہے، جو بھی ہمارا مسئلے مسائل ہوتے ہیں کسی کو کبھی کہتے ہیں اور الحمدللہ اس کے اوپر عمل کراتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوا کہ آپ وہاں پر نہیں بھی گئے تو آپ نے کسی کو ریفر کیا وہاں پر کہ جائے میرا نام لے جا کے کام ہو جائے تو ہو جاتا کام؟ ہاں بالکل ہو جاتا ہے، اس میں کیا کہتے ہیں کام جیسے ہی ہم یہاں سے لکھ کے دیتے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے کہا بھی ہوا ہے کہ جہاں سے بھی آپ آئیں اپنے کونسلرس کو ملے، وہ ہم ان کو ایک اسٹیمپ کر کے دے دیتے ہیں اور وہ وہاں پہ کام ہو جاتا ہے۔ اس میں ایک میں معذرت چاہتا ہوں، باجی رابعہ ہیں خواتین کی کوآرڈینیٹر، وہ بھی بڑا اچھا کام کر رہی ہیں، وہ خواتین کو بڑے اچھے طریقے سے ڈیل کرتی ہیں، وہ بھی ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ جو بڑا مضبوط ہے، جو خواتین کو اسپیشلی جس طرح ماں جی اور رابعہ ہے، باجی رابعہ، وہ مل کے سیکٹری حضرات۔ اچھا، آپ کو پتا ہے کہ آپ کے NM127 کی خاص بات یہ والی ہے کہ ماں جی ساجد طارق صاحبہ کی موجودگی کے اندر رجسٹریشن جو ہوئی ہے رمضان عید بان کے حوالے سے وہ صرف اور صرف NA127 ہی ایسا حلقہ تھا جس کے اندر بہت زیادہ رجسٹریشن ہوئی ہے، بقایا کسی NA میں نہیں رجسٹریشن ہو سکی۔ اب دیکھیں یہ ایک ٹیم ورک کا حصہ ہوتا ہے، انہوں نے ایک ٹیم ورک تھا، اس میں لوگوں کو اویئرنیس دی ہے اور ہر یوسی میں جا کے انہوں نے کیمپنگ کی ہے، جو کیمپنگ کی اسی کے نتیجے میں یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری یوسی ہماری NA میں بے شمار لوگوں کو 10-10 ہزار روپیہ ملا ہے اور وہ بڑے لوگ خوش تھے کہ اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے کہ ایک نیک اور رحمتوں والا مہینہ تھا جس میں غریب آدمی کو اگر 10,000 روپیہ مل جائے تو وہ یہی شکر کرتا ہے کہ چلے کچھ مجھے پیسے ملے اور میں اپنا یہ رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ آسانی سے گزار سکوں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے میسج ہوگا آپ کا؟ پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بے شمار میسج ہیں، بس پاکستان مسلم لیگ نون ہماری جان ہے، ہماری شان ہے، ہماری آن ہے، اور میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، باجی مریم نواز، حمزہ شہباز، اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے اور اسی طرح ملک کی اور قوم کی خدمت کرتے رہیں، اور جیسے آج میاں شہباز شریف نے قوم کو ایک تحفہ دیا ہے 7 روپے 43 پیسے یا 48 پیسے بجلی کم کی ہے، اسی طرح جس طرح میاں شہباز شریف صاحب نے دن رات ایک کر کے محنت کر کے یہ قیمتیں کم کی ہیں بجلی کی، ہم سوچ رہے ہیں سمجھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے محنت ہوتی نہیں تو آئندہ بھی اسی طرح غریب عوام کو یہ ریلیف ملتا ہے۔
بہت شکریہ جی، بہت شکریہ آپ کا.